एलुमनाई का बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ पे आज मदऊ किया, इस तकरीब में शरीक हुए। और मुझे बड़ी खुशी है कि एक तालीमी इदारा जहाँ मैंने तालीम हासिल की वहाँ मुझे आने का मौका मिला और उसके लिए कुछ कंट्रीब्यूट करने का भी मौका मिला। अभी हैदराबाद के लिए एक यूनिवर्सिटी सेंक्शन फेडरल गवर्नमेंट से करवाई है और वहाँ पे ज़मीन भी मख्तस हो गई है और फेडरल PSDP में प्रोजेक्ट आ गया है। तो ये कोसार का जो इलाका है एयरपोर्ट की तरफ, वहाँ पे इंशाल्लाह एक यूनिवर्सिटी और बनेगी, जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी होगी। अब्दुल रहमान राजपूत मेरा नाम है, एक्स MPA हूँ। अलमनाई जो ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रही है उसका मैं प्रेसिडेंट हूँ। अलमनाई गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी हैदराबाद। और सुहेल राजपूत हमारे गवर्नमेंट कॉलेज के ओल्ड स्टूडेंट हैं और उस ओल्ड स्टूडेंट के हवाले से जो कारनामे हमारी यूनिवर्सिटी के लिए और कॉलेज के लिए लोगों ने किए हैं, उनके लिए हम हीरोज़ ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज के नाम से हमेशा एक प्रोग्राम करते हैं। लेकिन हमने सुहेल साहब के लिए खुसूसी प्रोग्राम इसलिए रखा कि जो खिदमात सुहेल साहब ने यूनिवर्सिटी बनाने में की, कॉलेज से यूनिवर्सिटी बनाने में जो किरदार अदा किया, वो किसी ने नहीं। और यूनिवर्सिटी जो कारनामा है वो हयात काम नाम रखा जाएगा। अलमनाई का है, सुहेल साहब का है और सिंध गवर्नमेंट के मुराद अली शाह का है। उसमें और भी दोस्तों की हमारी बहुत मदद है, लेकिन चूँकि मैं मुख्तसर ये नाम नहीं ले सकता। सुहेल साहब ने तो हमें फंडिंग की इसको रेनोवेट करने के लिए। 100 साल इमारत थी, नई ज़मीन बनी है, वहाँ दीवार बनाने के लिए पैसे दिए और इतना काम किया और आज तक कर रहे हैं। और वो सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज के लिए नहीं कर रहे, बल्कि वो हैदराबाद शहर के लिए भी बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। तो उसी हवाले से हमने चाहा था, दोस्तों ने ये चाहा था कि हम लोग जो है मिलकर कोई उनके लिए कोई ऐसा इस्तकबालिया तरतीब दें कि उनकी शायाना शान इस्तकबालिया हो। और आप देखेंगे इंशाल्लाह आज हैदराबाद के लोग इनसे कितनी मोहब्बत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर डॉक्टर तैयबा ज़रीफ, वाइस चांसलर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी हैदराबाद। आज की ये तकरीब गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी हैदराबाद में मुनक़िद की गई है। ये इदारा 100 साल पुराना है और इसे गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने, सैयद मुराद अली शाह साहब ने यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया। आज की तकरीब के 2 हिस्से थे। पहले हिस्से में से डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत साहब चीफ गेस्ट थे यूनिवर्सिटी के एक सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी में, और दूसरे हिस्से में अलमनाई एसोसिएशन ने अपने हीरोज़ ऑफ GC यूनिवर्सिटी के हवाले से तकरीब मुनक़िद की है, जिसमें एसोसिएशन के सारे मेंबरान शामिल हैं और हम सब ने मिलकर तोहफ़ों की शक्ल में अपने मोहब्बत का इजहार किया है। और मैं समझती हूँ कि जो भी हीरोज़ हैं और जो अपने कारनामे जिन्होंने अंजाम दिए हैं, उनके लिए इस तरह की तकरीबात का इनेकाद होना चाहिए ताकि उनकी हौसला अफजाई हो और ये सिलसिला इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल में भी जारी रहे। बेसिकली आज की तकरीब डॉक्टर सुहेल राजपूत साहब की जो खिदमात थी, बिलखुसूस हैदराबाद के लिए, सिंध के लिए, पाकिस्तान के लिए, उनको सराहने के लिए, उनको की खातिर ये और ख़ास तौर से गवर्नमेंट कॉलेज की तरक्की, गवर्नमेंट कॉलेज की डेवलपमेंट, गवर्नमेंट कॉलेज जो ने सफ़र जो कॉलेज से यूनिवर्सिटी का सफ़र तय किया है, उसमें हर तरह से सुहेल राजपूत साहब ने, चाहे वो सेक्रेटरी फाइनेंस रहे, चीफ सेक्रेटरी रहे, आज भी बाहैसियत ओम्बड्समैन वो उनकी मदद मावनत हमारे साथ है। तो उसको उनकी इन खिदमात को सराहने के लिए आज की ये तकरीब जो है अलमनाई गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी हैदराबाद ने मुनक़िद की है। और ये तो बहुत थोड़ा है, मतलब जितनी उनकी खिदमात हैं, बिलखुसूस SDMशिप के ज़माने में ये गवर्नमेंट कॉलेज के सामने वाला जो ये पूरा, जब वो यहाँ सिटी के SDM थे तो उन्होंने ये पूरा एरिया क्लीन करा दिया था और यहाँ से इंक्रोचमेंट ख़त्म करा दी थी, डेवलपमेंट का काम शुरू करा दिया था। अब भी उन्होंने जब वो चीफ सेक्रेटरी फाइनेंस थे तो उन्होंने इस कॉलेज और यूनिवर्सिटी के लिए गवर्नमेंट ऑफ सिंध से फंड्स फ्राहम किए। फिर अब ये जो है अब बहैसियत चीफ सेक्रेटरी उन्होंने यूनिवर्सिटी को ज़मीन, इसके अलावा एक नया कैंपस खोलने के लिए ज़मीन की फराहमी, और न सिर्फ ज़मीन की फराहमी बल्कि उसकी डेवलपमेंट के लिए पैसों की फराहमी में जो है बड़ी मदद और मावनत की दी उन्होंने। और चीफ मिनिस्टर सिंध से कॉलेज के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए समरी मंजूर करा के ये फ़ंड फराहम किया गया। तो हम
اس کو ٹوکن کے طور پر آج کی یہ تقریب منعقد. میں محمد فرید قریشی حیدرآباد چیمبر آف کامرس ممبر اینڈ بزنس مین کے حوالے سے میں گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں آیا ہوں. جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ آج ہمارے حیدرآباد شہر کے وہ سپوت جو کہ گورنمنٹ کالج حیدرآباد کالی موری کے اسٹوڈنٹ رہے, انہوں نے یہ کالج کا حق ادا کر دیا ہے, حیدرآباد شہر کا حق ادا کر دیا ہے کہ سندھ کی سب سے بڑی پوسٹ چیف سیکرٹری ریٹائرڈ ہوئے ہیں. اس کے باوجود انہوں نے سندھ کے حوالے سے اتنا کام کیا ہے کہ شاید اس سے پہلے کسی اور چیف سیکرٹری نے اتنا کام کیا. تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. حیدرآباد میں حیدرآباد کالج کو یہ فخر کا اعزاز ہے کہ یہ حیدرآباد کالج کا ایک اسٹوڈنٹ ہے. میرا نام ڈاکٹر حنیف کشتی والا ہے. میں اس شہر میں چائلڈ اسپیشلسٹ ہوں. مجھے فخر ہے کہ میں نے اس کالج سے اپنا کالج کیریئر سٹارٹ کیا تھا. اس کے بعد میں نے لمس میں ایم اے گیا ہوں. خوش قسمتی سے سہیل راجپوت صاحب میرے یہاں بھی کلاس فیلو تھے اور لمس میں بھی انہوں نے میرے ساتھ ہی ڈاکٹرشپ کی ہے. اس کے بعد وہ ظاہر ہے CSS دے کے اپنی فیلڈ میں چلے گئے, لیکن میں اس وقت سے یہاں تک آج تک یہاں پہ چائلڈ اسپیشلسٹ کے طور پہ کام کر رہا ہوں اور مجھے آج خوشی ہے میں ان کو ریسیو کرنے کے لیے یہاں بیٹھا ہوں. وہ ہمارے حیدرآباد کا فخر ہیں. تو آج مجھے کافی عرصے کے بعد ان سے مل کے بہت خوشی ہوگی. انشاءاللہ ہم ساتھ ہیں. چودھری مظہر الحق, ممبر ایگزیکٹو کمیٹی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی المنائی. آج کا جو ہیروز آف گورنمنٹ کالج کے حوالے سے پروگرام ہے نہایت ہی عرض عزیز ہمارے گورنمنٹ کالج کے ہی اسٹوڈنٹ ہیں سہیل راجپوت صاحب, ان کے آنر میں رکھا گیا ہے, جن کی بے شمار خدمات اور ایفرٹس ہیں اس یونیورسٹی کے بننے میں, بنانے میں اور کام کرنے میں. تو آج بڑا ہمیں خوشی ہے کہ ہم حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی شخصیت کو یہاں اس ایوارڈ سے دے رہے ہیں. اور اس کے اندر جو ہماری وائس چانسلر صاحب جو طیبہ ظریف صاحبہ آئی ہیں, ان کے بھی بہت ایفرٹس ہیں. میرا نام قاضی الیاس ہے اور میں حیدرآباد شہر میں UC چیئرمین ہوں. آج کی یہ تقریب جس نام کے لیے سجائی گئی ہے وہ سہیل راجپوت, جن کا تعلق حیدرآباد سے ہے. اور یہ حیدرآباد کے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ حیدرآباد جو کہ ایک پسماندہ اور جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ نان ایجوکیٹڈ علاقہ ہے, وہاں چیف سیکرٹری جیسے پوسٹ پر بھی حیدرآباد سے لوگ آئے ہیں. اور آج ہم نے ان کے اعزاز میں تقریب رکھی ہے. SDM حیدرآباد سے انہوں نے اپنا سفر کا آغاز کیا تھا اور آخری میں وہ سندھ کی سب سے بڑی جو پوسٹ ہوتی ہے چیف سیکرٹری, اس پہ وہ ریٹائر ہوئے. یہ حیدرآباد کے لیے اور ہم سب کے لیے فخر کا مقام ہے. میں عبدالمجید قریشی, سابق ناظم یونین کونسل نمبر 13 سٹی حیدرآباد. سہیل راجپوت صاحب کے بارے میں کہ سہیل راجپوت صاحب حیدرآباد کا اثاثہ ہیں اور وہ حیدرآباد کے لیے انہوں نے کافی سوچا اور کافی کام بھی کیا حیدرآباد کے لیے. ہمیں یہ فخر ہے کہ آج وہ آئیں اور ہم ان کے استقبال کے لیے موجود ہیں. محمد رفیق راجپوت, جوائنٹ سیکرٹری المنائی ایسوسیشن آف گورنمنٹ کالج یونیورسٹی. میں یہ بتاتا چلوں کہ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی بننے میں المنائی ایسوسیشن کا بہت بڑا کردار ہے. اس سلسلے میں ہمارے رحمان راجپوت صدر ہیں اور دیگر عہدیداران پروفیسر ادریس وغیرہ ہیں, کافی ان لوگوں کے ایفرٹس ہیں. ہم نے ایک پروگرام کر رہے ہیں المنائی کے تحت آج کل کافی عرصے سے. جو ہیروز ہیں ہمارے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے یعنی گورنمنٹ کالج کے, ان کو ہم پذیرائی کرتے ہیں, ان کے ایک ستائشی پروگرام کرتے ہیں. تو اس میں آج ہم سہیل راجپوت صاحب جو چیف سیکرٹری رہ چکے ہیں اور ابھی امبرس مین ہیں, بہت سی اعلیٰ ہیں, ان کے اعزاز میں یہ پروگرام کیا جا رہا ہے. سہیل راجپوت صاحب کا بہت بڑا کارنامہ اس یونیورسٹی کے بنانے میں ان کے ایفرٹس ہیں. جب وہ چیف سیکرٹری تھے انہوں نے کافی فنڈس, اور جب وہ فائننس سیکرٹری تھے انہوں نے فنڈس کافی دلائے اس یونیورسٹی کو. یہ یہیں کے یونیورسٹی کے وہ طالب علم رہے ہیں.